बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, कब्र से सीधा जहन्नम में जाने वाली औरतों के 3 गुना। हजरत अलकमा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अगर तुम मुझसे औरतों के औसाफ खसाइल के बारे में पूछ लो तो सुन लो कि मैं न सिर्फ औरतों की बीमारियों के बारे में बसीरत रखता हूँ बल्कि उनका इलाज भी जानता हूँ। अगर आदमी का सर सफेद हो जाए या उसका माल कम हो जाए तो इसके लिए उसकी मोहब्बत का कोई हिस्सा नहीं रहता। वो माल की फरावानी चाहती है, चाहे कहीं से भी मिल जाए, लेकिन पांचों उंगलियां बराबर भी नहीं होती। बहुत सारी खवातीन सलीमुल फितरत भी होती हैं। अल्लाह से डरने वाली ऐसी खवातीन शोहर से हलाल लुक्मे का ही हमेशा तकाजा करती हैं, मगर 3 आदतें औरत को कब्र से सीधा जहन्नम में लेकर जाएंगी। ये 3 बुरी आदतें अल्लाह तबारक व तआला को इंतहाई नापसंद है। ये 3 आदतें अपनाने वाली औरत जिस घर में भी चली जाएगी, उस घर में रहमत के फरिश्ते नहीं आते। वो घर तबाह बर्बाद हो जाता है, उजड़ जाता है। घर में रहने वाला हर एक इंसान मुश्किलात और मुसीबतों के दलदल में फंस जाता है। हर एक औरत से शादी करो, मगर 3 आदतें अपनाने वाली लड़की से शादी ना करना, वरना तुम्हारा हंसता बसता घर उजड़ जाएगा। वो 3 बदतरीन आदतें कौन कौन सी हैं? वो 3 अजीम गुनाह कौन से हैं जिनको अपनाने से आर्जी कब्र से जहन्नम में चली जाएगी और कयामत के दिन उसे बहुत सी शर्मिंदगियों का सामना करना पड़ेगा। और ये 3 गुनाह अल्लाह तबारक व तआला को सख्त नापसंद है। दोस्तों, पहला खतरनाक गुनाह जिसके सबब बास औरतें कब्र से सीधा जहन्नम में चली जाएंगी, वो है औरत का नापाक रहना। गुस्ल फर्ज हो जाने के बाद भी औरतें कई कई दिन, 5 5 दिन, 4 4 दिन, 8 दिन, उन्हें मालूम ही नहीं होता कि हमारे ऊपर गुस्ल फर्ज है, हमने तो गुस्ल किया ही नहीं। दोस्तों, सोचे जिस घर में नापाक औरत रहती हो वहां रहमत के फरिश्ते आते होंगे, वहां रिस्क में बरकत होती होगी। नापाक हाथों से वो खाना बना के जिन बच्चों को खिलाती होगी, क्या ख्याल है उन बच्चों की आंखों में हया होगी, उन बच्चों की आंखों में गैरत होगी। एक 25 साल लड़की मदरसे के किसी मुअल्लिम के पास आई, आलिम दीन के पास आकर कहने लगी, मौलाना साहब, मेरी माँ ने मेरी फलां जगह शादी फिक्स कर दी है, फलां तारीख को मेरी शादी है, मैं आपके पास आई हूँ, गुस्ल का तरीका बता दें, गुस्ल के फर्ज समझा दें। मौलाना साहब ने पूछा, आपकी उम्र कितनी है? उसने कहा, 25 साल। फरमाया, 25 साल हो गए, आपको गुस्ल का तरीका नहीं आता? लड़की ने कहा कि नहीं आता। बुजुर्ग कहने लगा, 15 साल से आप बालिग हो गई हो, तो 15 साल से 25 साल तक आपने कितनी तालीम हासिल की है? उसने कहा, एमए इंग्लिश कर लिया। मौलाना कहने लगे, तुमने एमए इंग्लिश तो कर लिया, 10 साल तुमने नापाकी में गुजारे, गुस्ल के फराइज नहीं जान सकी। मुझे बताओ, जिस लड़की ने पूरे 10 साल इस तरह नापाकी में गुजार दिए, हालांकि हर माह में आयाम के बाद गुस्ल फर्ज हो जाता है, हर लड़की को हर हाल में गुस्ल करना होता है और सही तरीके से गुस्ल करना होता है। मौलाना साहब ने कहा, इसका मतलब 10 साल गुजर गए हैं, आपने गुस्ल नहीं किया, 10 साल आपने नापाकी में गुजारे हैं, आपने मास्टर्स तो कर लिया, काश कि तुम्हें गुस्ल के फराइज भी जान लेते। और जो औरत गुस्ल करना नहीं जानती उससे कलमे आते होंगे, जिस औरत को 6 कलमे नहीं आते वो नमाज पढ़ती होगी, उसको नमाज का तरीका आता होगा, क्या उस औरत को अल्लाह ताला की पहचान होगी? जो औरत नमाज नहीं पढ़ती, कुरान नहीं पढ़ती, उसको अल्लाह ताला की पहचान कैसे हो सकती है? हरगिज उसे अल्लाह की पहचान नहीं होगी। मौलाना साहब ने फरमाया, जल्दी से तौबा करो और गुस्ल का तरीका जान लो, नमाज का तरीका सीख लो। ये जिंदगी के लम्हात तेरे लिए गनीमत है, इन्हीं लम्हों में खुदा की याद और मोहब्बत अपने दिल में जमा लो। मालूम नहीं फिर फुर्सत मिले ना मिले। नापाकी अल्लाह तबारक व तआला को बहुत सख्त नापसंद है। फरमाया, नापाक रहने वाली औरतों से भूल कर भी शादी ना करना, वरना याद रखना बरकत से हाथ धो बैठोगे। दोस्तों, दूसरा खतरनाक गुनाह जिसके सबब बास औरतें कब्र से सीधा जहन्नम में जाएंगी, वो है गीबत करना। जहां 2 4 औरतें इकट्ठी होकर बैठ जाती हैं, वही गीबत शुरू हो जाती है। किसी न किसी औरत की गीबत हो रही होती है। बीवी अपनी शोहर की गीबत कर रही होती है, सास और ससुर की गीबत कर रही होती है, शोहर और अजीजों अकारब रिश्तेदारों की गीबत कर रही होती है। किसी बादशाह ने यह ऐलान किया, आज की मजलिस में जो भी सबसे बड़ा झूठ बोलेगा उसे मुंह मांगा इनाम दिया जाएगा। लोगों ने बढ़ चढ़कर झूठ बोले। इतने में एक शख्स आया, उसने कहा, बादशाह सलामत, मैं आज 100 औरतों को इकट्ठे बैठे देखा, वो खामोश बैठी थी। बादशाह ने कहा कि उसे मुंह मांगा इनाम दिया जाए। सबसे बड़ा झूठ तो यह है कि 100 औरतें बैठी और खामोश बैठी हो, ये हो सकता है? सबसे बड़ा झूठ ये है, जहाँ 100 औरतें बैठी हो वहां गीबत ना हो रही हो, वहां चुगली ना हो रही हो, गीबत के जरिए आपस में औरतों को लड़वाया ना जा रहा हो, ये कैसे हो सकता है? फरमाया, गीबत नेकियों को इस तरह खाती है जिस तरह आग लकड़ियों को खाती है। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है,
کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم جانتے ہو کہ غیبت کیا ہے؟ صحابہ کرام نے عرض کیا اللہ اور اس کے رسول زیادہ بہتر جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اپنے مسلمان بھائی کا ذکر اس طرح کرنا کہ اس سے ناگوارہ گزرے۔ لوگوں نے کہا کہ اگر وہ برائی اس میں موجود ہو تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر اس کے اندر وہ برائی موجود ہو تو تم نے اس کی غیبت کی، اگر وہ اس کے اندر وہ برائی موجود نہیں ہے تو تم نے اس پر بہتان ڈالا۔ دوستوں تیسرا خطرناک گناہ جس کے سبب بعض عورتیں قبر سے سیدھا جہنم میں جائیں گی وہ ہے خدا کو خاوند سمجھنا۔ استغفر اللہ۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ میں نے یہ کیا کہہ دیا، بھلا کوئی عورت خدا کو خاوند بھی سمجھتی ہے؟ ایک دفعہ ایک عورت کسی عالم دین کے پاس آئی، کہنے لگی حضرت پتہ نہیں اللہ کو کیا ہو گیا ہے، اللہ یہ میرے ساتھ کون سی دشمنی مول لے لی ہے کہ اللہ نے مجھے پیدا نہیں کیا، اللہ نے فلاں عورت کو 4 بچے دے دیے، 4 بیٹے دے دیے، اللہ نے مجھے ایک بھی بیٹا نہیں دیا، فلاں عورت کو مال دے دیا، دولت دے دی، سب کچھ دے دیا، مجھے کچھ بھی نہیں دیا، میں نے اللہ کا کیا بگاڑا ہے، اللہ نے مجھے کسی بھی نعمت سے مالا مال نہیں کیا، کب سے دعائیں مانگنے لگی ہوں اللہ تعالیٰ میری دعا سنتا ہی نہیں، آج کے بعد میں اللہ تعالیٰ سے کبھی دعا نہیں مانگوں گی۔ اس عورت نے اللہ تعالیٰ کا نام بڑی بے ادبی سے لیا۔ یہ سن کر عالم دین فرمانے لگے اے عورت، اس طرح کا لہجہ، اس طرح کی باتیں خدا کے بارے میں نہ کیا کرو، اس طرح کا لہجہ اللہ کے سامنے اچھا نہیں لگتا، خدا کا نام بے ادبی سے نہ لیا کرو، خدا کو خدا سمجھو، خدا کو خاوند مت سمجھو، خدا کی ذات کے سامنے وہ لہجہ اختیار نہ کرو جو لہجہ اپنے شوہر کے سامنے اختیار کرتی ہو۔ تم نے مجھے یہ نہیں دیا، تم نے مجھے وہ نہیں دیا، فلاں شوہر نے اپنی بیوی کو سب کچھ لے کر دیا ہے، تم نے میری یہ خواہش پوری نہیں کی، تم نے میری وہ خواہش پوری نہیں کی، میں تم سے ہرگز کچھ نہیں مانگوں گی۔ اس طرح کے بے ادبی جملے، اس طرح کا بے ادبی لہجہ شوہر کے سامنے تو اختیار کیا جاتا ہے، خدا کے سامنے اختیار نہیں کیا جاتا، خدا کے سامنے بولا نہیں جاتا۔ فرمائے ان 3 گناہوں سے باز آ جاؤ، ان 3 بری عادات سے باز آ جاؤ، ورنہ یاد رکھنا یہ وہ 3 خطرناک بری عادتیں ہیں جو تمہیں قبر سے سیدھا جہنم میں لے کر جائیں گے۔ دوستو گناہوں سے بچنے کے لیے مضبوط ہمت اور پختہ ارادہ چاہیے۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نیک ماحول اور صحبت اختیار کریں۔ اگر ان گناہوں سے بچنا مشکل ہو رہا ہو تو ذرا یہ سوچیں کہ قیامت کے دن اگر والدین، بیوی، بچوں، بہن بھائیوں، استاد، شاگرد، دوستوں اور تمام مخلوق کے سامنے بتا دیا جائے کہ فلاں بن فلاں وقت یہ گناہ کیا تھا، اس وقت انسان شرم سے پانی پانی ہو جائے گا۔ قیامت کا وہ منظر سوچے تو امید ہے کہ گناہوں کو ترک کرنا آسان ہو جائے گا اور ان سب باتوں کی عادت پیدا کرنے کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نیک بندوں کی صحبت انتہائی ضروری ہوتی ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہمارا نام اعمال جو ہمارے برے کرتوتوں سے بھرا پڑا ہے، اپنی رحمت سے ان تمام تر گناہوں کو مٹا دے اور معاف فرما دے۔ نہ اس کے اسباب میں کوئی کمی ہے اور نہ ہی اس کے خزانوں میں کوئی کمی ہے اور نہ کوئی اس سے پوچھ گچھ کرنے والا ہے۔ یا اللہ آپ کو اپنے رحیم ہونے کا واسطہ ہے ہم سب کو تمام عالم اسلام کو بخش دے۔ دوستوں امید کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔